अस्सलाम वालेकुम क्रिकेट फैंस। मैं हूं अली ज़मीर। जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो आईसीसी चैंपियन ट्रॉफ़ी के हवाले से जो प्रॉब्लम चल रही हैं वो आप सबके सामने है। फेक न्यूज़ जो इंडियन मीडिया और यूट्यूबर चला रहे हैं वो बिल्कुल बेबुनियाद और मेरे ख्याल से हकीकत पर मबनी नहीं है। हकीकत यही है कि जब पहले भी बीसीसीआई और पीसीबी आईसीसी में बैठा था, पिछले दिनों में जब बात हुई थी, तो उसके बाद जब चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी जब पाकिस्तान वापस आए थे तो यही कहा जा रहा था कि इनका एग्रीमेंट हो गया, ये एक्सपोज नहीं कर रहे। मुख्तलिफ जो आरा पेश की जा रही थी कि हाइब्रिड पे पाकिस्तान मान गया है, वो कुछ मैच पाकिस्तान में होंगे, कुछ जो इंडिया के मैचेस हैं वो बाहर होंगे। वो बिल्कुल बेबुनियाद और फेक न्यूज़ थी। अभी दोबारा से आज क्रिकेट की हिस्ट्री के लिए बीसीसीआई, पीसीबी और आईसीसी के लिए एक सबसे बड़ा दिन है, क्योंकि आज जो है फैसला होने जा रहा है, क्योंकि बीसीसीआई और आईसीसी एक्सपोज होने जा रहे हैं। पाकिस्तान का वाहिद चेयरमैन मोहसिन नकवी है जिसने इतना बड़ा स्टेप लिया है, जो कि पिछले अदवार में अगर देखा जाए तो पाकिस्तान के जो चेयरमैन रहे हैं पीसीबी के, उनमें इतनी हिम्मत या शायद में भी कुछ इस तरह के मामलात नहीं थे कि वो इस तरह से इतना बड़ा कदम ले रहे। अब ये है कि जो चेयरमैन पीसीबी हैं वो इतना बड़ा फैसला अब लेके गए हैं। आईसीसी का जो उन्होंने आज अटेंड करनी है मीटिंग उधर दुबई में, तो उस हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान की जो अवाम है, क्रिकेट फैंस हैं, उनके जो दिल की आवाज़ है उसको लेके वो आज वहाँ पे गए हैं। 3 साल के हवाले से जो एग्रीमेंट चल रहा था, जिसमें जैसे वो ज़ुबानी कलामी पहले भी बीसीसीआई और इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से बयानात और मीडिया के ऊपर जो है फेक न्यूज़ जो है फैलाई जा रही थी कि पाकिस्तान एग्रीमेंट करेगा और पाकिस्तान हाइब्रिड पे जाएगा, या जो भी इसका नाम रखा जाएगा, जो पाकिस्तान से बाहर मैचेस होंगे। और पाकिस्तान अपने मौके पे कायम था कि हमें जब तक रिटर्न नहीं देंगे, अगर पाकिस्तान अगर हाइब्रिड पे जाता है इंडिया के साथ, तो पाकिस्तान जो इंडिया के टूर्नामेंट हैं उसमें जो बड़े टूर्नामेंट हैं या जितने भी मैचेस पाकिस्तान के होंगे वो भी हाइब्रिड मॉडल के तहत ही खेले जाएंगे। इसके ऊपर जो बीसीसीआई और इनका जो मौक़िफ़ था वो यही था कि जब टाइम आएगा फिर देखी जाएगी, क्योंकि ये आपको पता है कि इनके जो मकाराना जो अंदाज़ है वो हमेशा से या पाकिस्तान में स्पोर्ट्स के हवाले से अगर बात कीजिए तो उनकी पहले दिन से और बड़े सालों से यही कोशिश है कि पाकिस्तान में स्पोर्ट्स जो है वो ना हो। ये क्रिकेट हो गया, जहाँ पिछले अगर बात की जाए तो ओलंपिक में जब पाकिस्तान को क्वालिफाइड राउंड के हवाले से हॉकी की मेज़बानी मिली थी, जिसके लिए करोड़ों रुपया लगाया गया था लाहौर के नेशनल स्टेडियम के ऊपर, तो उसमें भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इन्होंने वोट दे के और पाकिस्तान से सिक्योरिटी और दीगर इस तरह की जो बातें करके तो वहाँ से वो राउंड अप जो है कैंसिल किया गया था। इनका और कोई मकसद नहीं है। जो इंडियन मीडिया है या बीसीसीआई का जो मेन मकसद है कि पाकिस्तान में स्पोर्ट्स के हवाले से कोई भी इवेंट ऑर्गेनाइज किए ना जाएं, क्योंकि स्पोर्ट्स एक ऐसा प्लेटफॉर्म है किसी भी नेशन का, किसी भी मुल्क के हवाले से, जहां से अमन का और प्यार मोहब्बत का पैगाम पूरी दुनिया में फैलता है। पूरी दुनिया की टीम्स वहाँ पे आती हैं, अगर मैचेस बड़े होते हैं टूर्नामेंट तो पूरी दुनिया के फैंस जो हैं उस मुल्क का विज़िट करते हैं। दैन वो चीज़ें सारी जो हैं वो सामने आती हैं कि सच क्या है और झूठ क्या है, क्योंकि पाकिस्तान में पिछले काफ़ी सालों से जो है वो कुर्बानी दी है, बड़े मामलात से गुजर के यहाँ तक पहुँचा है, और 30 साल के बाद पाकिस्तान को ये बड़ा टूर्नामेंट मिला है जिसकी वजह से ये इनको हज़म नहीं हो रहा। और चेयरमैन मोहसिन नकवी के हवाले से मैं दोबारा बताता चलूँ कि वो मर्द मुजाहिद एक मेरे ख्याल से बहुत ताकतवर बंदा है, जिसने अपने जो अमल करके दिखाया है कि सिर्फ बातें नहीं हैं, कुछ अमल करके भी दिखाया जाए तो उसका ही रिज़ल्ट निकलता है। बड़ी उनको तनकीद का भी सामना करना पड़ा, बड़ी चीज़ें भी थी, और अब इस बात पे मुतफिक है पूरी जो कौम की बात की जाए, पाकिस्तानी फैंस की बात की जाए, पाकिस्तान की आवाम की बात की जाए, तो उन्होंने कहा है बराबरी के ऊपर जो मोहसिन नकवी ने अपना मौक़िफ़ रखा है उसके पीछे पूरे अगर सियासी कायदीन की बात की वो भी खड़े हैं, पाकिस्तान का हर शहरी उसके पीछे खड़ा है। तो आज का जो सरप्राइज़ मीटिंग है, अगर तो पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है वो सामने रखा गया है, अगर उसके ऊपर बराबरी के ऊपर अगर एग्रीमेंट साइन होता है तो ठीक है, वरना उसके बाद
بی سی سی آئی اور آئی سی سی کو وہ والا سرپرائز ملے گا میرے خیال جس کا وہ تصور بھی نہیں کر سکتے، اور انٹرنیشنل طور پہ وہ اتنا بڑا ایکسپوز ہونے جا رہے ہیں یہ دونوں چیزیں کہ ان کو پتہ چل جائے گا کہ یہ جو نام نہاد دوسرے کرکٹ بورڈز ہیں جو کسی میرے خیال سے کسی مفاد کے حوالے سے یا کسی ذاتی انٹرسٹ کے حوالے سے وہ سچ کو سچ اور اس کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں۔ انڈیا کا اگر پاکستان کو ووٹنگ یا کچھ اس طرح کے پلیٹ فارم کے اوپر لے کے جانا پڑتا ہے تو میرے خیال سے پاکستان کرکٹ بورڈ یا پاکستان جو ہے اب اپنی عزت پہ اپنے وقار کے اوپر کوئی بھی سمجھوتا نہیں کرے گا، کیونکہ پاکستان نے ہمیشہ پہل کی ہے امن، پیار، محبت اور سپورٹس کے حوالے سے، لیکن انڈیا نے جسٹ اپنے جو سیاسی بیک گراؤنڈ ہے اپنے عوام کو خوش کرنے کے حوالے سے یا ووٹنگ کے حوالے سے جو بی جے پی آپ کو پتہ کرتی ہے اس حوالے سے پاکستان کو ہمیشہ تنقید کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ ان کو وہاں پہ اس طرح کی باتیں کر کے لوگوں کو جو موٹیویٹ کر کے وہاں سے ووٹ لیا جا رہا تھا۔ ہمیشہ سے پاکستان اور جو انٹرنیشنل سپورٹس ہے یا تجزیہ کار ہے ان کا یہی کہنا تھا کہ سپورٹس کو سپورٹس کی حد تک رکھا جائے اور اس کو سیاست میں نہ گھسیڑا جائے، لیکن اب وہ وقت آ گیا کہ انہوں نے خود تو ٹھیک نہیں ہوئے لیکن پاکستان کو بھی اس جگہ پہ لا کے کھڑا کر دیا کہ پاکستان بھی اب سٹرکٹلی جو ہے فیصلے کرنے جا رہا ہے۔ پاکستان اگر ان کے بات مانی جاتی ہے پی سی بی کی تو ویل اینڈ گڈ، ورنہ یہ ٹرافی کا مجھے لگتا ہے کہ معاملات بہت خراب ہیں، اور یہ جو براڈ کاسٹر اور پیسوں کے حوالے سے ہمیشہ جو بات کرتے ہیں بھارتی میڈیا اور بھارتی جو بی سی سی آئی ہے کہ ان کا جو فنانس وہاں سے آتا ہے، اسپانسر وہاں سے آتے ہیں، براڈ کاسٹروں کا مسئلہ ہے، فلاں فلاں جو بھی اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، تو میں یہ دیکھوں گا اگر پاکستان اس میں وڈرا ہوتا ہے یا پاکستان انڈیا کے خلاف نہیں کھیلتا یا دوسرے جو چیزیں اس طرح سے ہوتی ہیں تو پھر دیکھیں گے کہ وہ جو 80% فنانس ہے، وہ جو ریونیو ہے وہ کہاں سے لے گا جب پاکستان نہیں کھیلے گا، تو اس طرح کی جو پیسے ہیں وہ کہاں سے اکٹھا کرے گا اور کس کے بل بوتے پہ؟ پھر یہ جسٹ آئی پی ایل کھیلیں گے اور آئی پی ایل سے ہی پیسہ اٹھائیں گے، اور پاکستان کے جو انٹرنیشنل میچز ہیں، انٹرنیشنل ایونٹس ہیں، ان کے حوالے سے جس طرح سے ریونیو ان کا اکٹھا ہوتا ہے تو وہ ان کی جو باتیں ہیں اب یہ جو غرور تکبر ہے یہ ان کا خاک میں ملنے جا رہا ہے۔ کچھ میرے خیال سے گھنٹے یا ایک آدھے دن کی بات ہے، یہ ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی، اور کرکٹ فینز جو پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ بھی جاننا چاہ رہے ہیں اتنی بڑی جو خبر ہے کہ اس حوالے سے جو پاکستان کا موقف ہے کتنا وہ بہتر طریقے سے وہ سامنے آتا ہے، اور کون کون سی شرائط جو مانی جاتی ہیں۔ ایگریمنٹ کے حوالے سے جو پاکستان کا جو سٹینڈ اپ ہے وہ بڑا سٹرکٹلی ہے اور دو ٹوک ہے، اور جب پاکستان بی سی سی آئی اور میڈیا جو انڈین تھا انہوں نے یہ کہا تھا کہ پاکستان نے جواب دینا، حالانکہ پاکستان ان کے سامنے اپنے سوالات اپنے جو معاملات ہیں وہ رکھ کے آیا تھا کہ اب جو بول ان کے کورٹ میں ہے، آپ نے فیصلہ کرنا، آپ نے جواب دینا ہے۔ پاکستان جواب دہ نہیں ہے، اب بی سی سی آئی اور آئی سی سی جواب دہ ہے پاکستان چیمپئن ٹرافی کو لے کے۔ تو آج کا دن بہت اہم ہے، اس کے بعد جو بھی اپڈیٹ ہوگی اس کو بھی آپ کرنٹلی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ابھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔